अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर सियालवी। हेडलाइंस आपने जानी है। सबसे पहले आपको बताते चलें कि मुल्तान में किला कहना कासिम बाग के करीब परिंदों की मार्केट में वाइल्ड लाइफ टीम पर डंडों और पत्थरों से हमला कर दिया गया। वीडियो मंजर यहाँ पर आ गई। नामालूम अफराद ने वाइल्ड लाइफ टीम की गाड़ियों पर पत्थर भी बरसाए। वाइल्ड लाइफ अमले पर हमले के बाद पुलिस का परिंदों की मार्केट में ऑपरेशन। पुलिस तर्जमान का कहना है कि ऑपरेशन के दौरान 8 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तार अफराद के खिलाफ दहशतगर्दी इक़दाम कत्ल समेत दीगर संगीन दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। तर्जमान पुलिस का कहना है कि महकमा वाइल्ड लाइफ की टीम ने परिंदों की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त को रोकने के लिए कार्रवाई की थी। मुश्तइल अफराद ने वाइल्ड लाइफ के अमले पर फायरिंग भी की और मफरूर मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई की जा रही है। मुल्तान में किला कान्हा के करीब वाइल्ड लाइफ के दफ्तर के ऊपर नामालूम अफराद ने हमला कर दिया, जिसके ऊपर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए वाइल्ड लाइफ के अमले को भी महफूज बनाया और मुख्तलिफ मुलजमान को भी गिरफ्तार कर लिया गया। वाइल्ड लाइफ के अमले ने परिंदों की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त के खिलाफ कार्रवाई करते हुए परिंदों को अपने कब्जे में लिया था, जिसके ऊपर मुलजमान जो हैं वो मुश्तइल हो गए। दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर आना होगा। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं कि बिलावल भुट्टो ने कहा था कि पीटीआई को ला सकता हूं, एक और कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए। बिलावल की तरफ से पेशकदमी नहीं हुई, पीटीआई का रद्द-ए-अमल नहीं आया। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा और वफाक में यकसानियत नहीं पाई जाती। अली अमीन कहते हैं कि वो अफगानों को नहीं भेजेंगे और उनसे पेचीदगी बढ़ेगी। दहशतगर्दी का मसला सूबों का नहीं, पूरे पाकिस्तान का है। बानी पीटीआई के दौर में जो लोग लाए गए थे वो यहाँ मौजूद हैं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए हम किसी से भी मुज़ाकरात कर सकते हैं। अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला हैं, उनके राब्ते हर सतह पर रहते हैं। पीटीआई रहनुमा शेख वकास अकरम कहते हैं कि बानी पीटीआई किसी भी तरह की डील के कायल नहीं, हम कानून और आइन के दायरे में रहकर जिद्दोजहद कर रहे हैं और जिद्दोजहद के जरिए ही बानी की रिहाई मुमकिन है। पार्टी डिसिप्लिन पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करने वाले को शो कॉज नोटिस हर सूरत मिलेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि हमने तहरीक अदम एतमाद के जरिए पीटीआई से इक़्तिदार हासिल किया। हर वक्त ख्याल आता था कि IMF हमारा हाथ पकड़ेगा या नहीं। PDM रहनुमाओं ने मिलकर मुल्क के लिए उम्मीद की किरण पैदा की। महंगाई की शरह 1.5% पर आ जाएगी, कोई नहीं सोच सकता था। नवाज शरीफ जब भी आएगा तरक्की के दौर का आगाज होगा। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान दहशतगर्दी की जद में है। अफवाज पाकिस्तान कुर्बानियां देकर मुल्क की हिफाजत कर रही हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने इंकशाफ किया है कि सियासी इत्तेहाद पाकिस्तान PDM अब तक नहीं टूटा है। तौसा में जलसा आम से खिताब में फजलुर रहमान ने कहा कि PDM का सरबराह अब तक मैं ही हूं और अपोजिशन में हूं, जबकि बाकी पार्टियां हुकूमत में हैं। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट में अवाम की नुमाइंदगी हम कर रहे हैं। हमने एक फैसला भी अपोजिशन जमातों से मशवरे के बगैर नहीं किया। हमारी तजवीज़ थी कि आईनी अदालत कायम हो जो सियासी केसेस के फैसले करे और 77 सालों से ये बहस ख़त्म नहीं हो रही थी कि सूद को कैसे ख़त्म किया जाए। कौम के अंदर सियासी शऊर बेदार करने की ज़रूरत है। हमारे इलेक्शन में धांधली होती है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का पार्टी क़यादत के खिलाफ बयान के बाद PTI खैबर पख्तूनख्वा में इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। PTI के रुकन कौमी असम्बली आतिफ खान भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ बोल पड़े। वज़ीर आला अली अमीन के बयान की तहकीकात का मुतालबा कर दिया। तहरीक इंसाफ अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार, खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखने वाली क़यादत में फूट पड़ गई। बड़े रहनुमा एक दूसरे के खिलाफ खुलकर सामने आ गए। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर और शेराम तरकई के बाद आतिफ खान भी बोल पड़े। पार्टी की मरकजी क़यादत से वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर के बयान की तहकीकात का मुतालबा कर दिया। रुकने कौमी असम्बली आतिफ खान ने कहा कि पार्टी की क़यादत से मुतालबा है अली अमीन के बयान की तहकीकात की जाए, बानी PTI का मौक़िफ़ कौम के सामने लाया जाए। आतिफ खान ने कहा अली अमीन गंडापुर के बयान का जवाब देने का हक महफूज रखते हैं। मौजूदा हालात में ऐसे बयानात से बानी चेयरमैन की तहरीक को नुकसान पहुँच सकता है। आतिफ खान ने पार्टी में फॉरवर्ड ब्लॉक की तरदीद भी कर दी। ये कोई इमरान खान साहब को सूबाई हुकूमत ने तो नहीं कैद किया हुआ, वफाकी हुकूमत ने कैद दिया हुआ है। हर एक आदमी अपनी तरीके से अपनी जगह पे एहतजाज करता है। असद कैसर और शेराम तरकई ने भी वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के बयान पर पार्टी की मरकजी क़यादत से तहकीकात का मुतालबा कर दिया है। दोनों रहनुमाओं ने कहा है कि वज़ीर आला के बयान का जवाब देने का हक रखते हैं, लेकिन हमारी सारी तवज्जो बानी चेयरमैन और बेगुनाह कैदियों की रिहाई पर होनी चाहिए। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जुनैद अकबर ने कहा है वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर, असद कैसर और आतिफ खान सब पर मेरा एतमाद है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को हटाने की कोई बात नहीं। बानी PTI को वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पर भरोसा है। बानी चाहे तो एक
1 मिनट में वज़ीर आला को हटा दें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने दावा किया था कि बानी PTI के अहकामात हैं कि आतिफ खान, शहराम तरकई और असद कैसर को सूबाई टिकट नहीं देना, जिसके बाद असद कैसर, शहराम तरकई और आतिफ खान ने पार्टी की मरकजी क़यादत से वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के बयानात की तहकीकात का मुतालबा कर दिया। मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा और वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान का वज़ीर आला गंडापुर के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, तहरीक इंसाफ की हुकूमतें पाकिस्तान की तारीख की कब तरीन हुकूमतें साबित हुई हैं। गंडापुर हुकूमत ने करप्शन के साबका रिकॉर्ड भी तोड़ डाले। अली अमीन बताएं कि अब ईंट उन्हें मारी जाए या बानी PTI को। मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा और वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान का कहना था कि बानी PTI और PTI की जनरल बाजवा और पैक डोर साजिशों के जरिए हुकूमत में आई थी। हुकूमत और बानी PTI आज भी किसी चोर दरवाजे की तलाश में एस्टेब्लिशमेंट से बात करने के लिए मिन्नतें कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ 8 हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। इमरान भी कंट्रोल खो चुके और बिजली की कीमतों में कमी से पूरा पाकिस्तान खुश, जबकि PTI वालों को मिर्गी के दौड़े पड़ रहे हैं। सरकारी मुलाजमीन के इंतकाल के बाद बेटी को नौकरी से महरूम करने के केस का तहरीरी फैसला जारी। 9 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जस्टिस मंजूर अली शाह ने तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट ने वालिद की जगह बेटी को नौकरी के लिए अहल करार दिया। सुप्रीम कोर्ट ने शादीशुदा बेटियों को मरहूम वालिद के कोटे पर मुलाजमत न देना गैर कानूनी और इम्तियाजी सलूक करार दिया। और तहरीरी फैसले में ये कहा गया है कि औरत की शनाख्त कानूनी हुकूक और खुद मुख्तारी शादी के बाद ख़त्म नहीं होती और सिविल सर्वेंट रूल्स के तहत मरहूम या तिबी बुनियादों पर रिटायर्ड मुलाजमीन के तमाम बच्चे अहल हैं। सेक्शन ऑफिसर की जानिब से एक वजाहती खत के जरिए रूल्स को तब्दील करना गैर कानूनी है। पाकिस्तान ने ख़वातीन के खिलाफ इम्तियाजी सलूक के खात्मे के लिए आलमी कन्वेंशन की तौसीक की है। वेलकम बैक। आपको बताएं कि IMF प्रोग्राम पाकिस्तान की ज़रूरत है। जैसे ही IMF बोर्ड मंजूरी देगा $1 अरब मिल जाएंगे। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में इजाफा वज़ीर आज़म और काबीना की सवाबदीद है। तनख्वाहों में इजाफे की बात अभी कबल अज़ वक्त है, लेकिन हुकूमत अफरात ज़र की शरह के मुताबिक ही चलेगी। अगर महंगाई सिंगल डिजिट में है तो उसके मुताबिक ही फैसला होगा। टैक्स निज़ाम में इस्लाहात ला रहे हैं। तनख्वाहदार तबके के लिए इनकम टैक्स अदायगी को आसान बनाया जाएगा और निजकारी का अमल तेज़ी से आगे चलेगा। ये मुआशी इस्तेहकाम इस मुल्क में पहले भी आ चुका है। मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी यहाँ पहले भी आ चुकी है। एंड वाई डोंट वी गो फ्रॉम हेयर वेयर वी नीड टू गो कि ये फंड का आखिरी प्रोग्राम होगा। ये आखिरी प्रोग्राम उसी वक्त होगा जब ये हम डिफ़िकल्ट पॉलिसी चॉइसेस करेंगे। हिट 10.6% इंशाल्लाह टैक्स टू GDP एट द एंड ऑफ जून। पिछले साल जो हमारे टैक्स रेवेन्यूज़ और FBI के रेवेन्यूज़ दे वेंट अप बाय 29%. Inshallah, as we deliver this year's revenue target, will be up 32.5% year on year. 31 अक्टूबर को, बिकॉज हमने वो डेडलाइन एक्सटेंड की 30 सितंबर से 31 अक्टूबर को, तो इनसे जो न्यू टैक्स फाइलर्स से 105 बिलियन कलेक्ट किए गए, 105 बिलियन compared to 45 billion the previous year. पाकिस्तान के दौरे पर आई IMF टीम की मसरूफियात को मंजर आम पर ना लाने का फैसला। ज़राए के मुताबिक IMF टीम का कोई तहरीरी शेड्यूल भी सीक्रेट रखने का फैसला कर लिया गया है। IMF टीम की मुलाकातों की इतलात मुतलका महकमे को फ़ोन पर ही दी जाएंगी और टीम गुड गवर्नेंस और करप्शन के तखलीसी जायजे बारे पाकिस्तानी हुकाम से बातचीत करेगा। IMF वफ्द साल 2025-26 की बजट तजावीज़ का भी जायजा लेगा। पानी की तकसीम के मसले पर बिलावल भुट्टो की सियासत अफसोसनाक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी जलसों में खड़े होकर मसला हल करने की बजाय जिम्मेदाराना किरदार अदा करें। और वज़ीर इत्तलाआत पंजाब अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, बिलावल भुट्टो को बैठकर वफाक के सामने अपनी बातें रखनी चाहिए। बिजली की कीमतों में कमी हुकूमत का आवाम के लिए बेहतरीन तोहफा है। वज़ीर आज़म कुछ दिनों में आवाम को एक और खुशखबरी सुनाएंगे। बिजली की कीमतों में कमी कुछ लोगों के लिए तकलीफ का बायस है। मुल्क में एक फसादी पार्टी है जो इस तरक्की से खुश नहीं। अली अमीन गंडापुर की वजारत आला खतरे में है और वज़ीर आला की जानिब से पार्टी पर 75 करोड़ खर्च करने का बयान काबिल तशवीश है। मैं बिलावल साहब की ज्यादा बातों को रिस्पॉन्ड इसलिए नहीं करना चाहती। मैं नहीं समझती कि जलसों में खड़े होकर और मीडिया के ऊपर बयानबाजी से इस मसले का कोई हल हो सकता है। वफाक का बजट बनाने के लिए और अपने सिंध के लिए और पता नहीं फंड लेने के लिए वो अगर जो है वो बजट के ऊपर वफाकी हुकूमत को जो है वो बैठ कर बात कर सकते हैं, तो उनको इसके ऊपर भी बात करनी चाहिए। और फिर जो सदर पाकिस्तान की मंजूरी है
اس کے اوپر بھی وہ ڈاکومنٹڈ ہے. یہ کہنا کہ جی ہو نہیں سکتا, یہ ہوا نہیں, ڈاکومنٹڈ ہے, سائنڈ ہے, تو اس کو جو ہے وہ ظاہر ہے اس کے اوپر جو ہے وہ بات کر لے. اور یہ دیکھیں ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے, وہ ہمارے اتحادی ہیں, وہ ہمارے پر گولہ باری کرتے رہتے ہیں, تھوڑا بہت گولہ باری کا کبھی کبھار. ابھی وہ پنجاب کا ان کے لوگ اٹھے تھے, انہوں نے کہا پنجاب کا پانی جو ہے وہ یہاں سے کاٹیں گے کہ وہاں سے کاٹیں گے. سندھ والے کہتے ہیں ہمارا پانی ہے. تو میں نے تو کہا تھا بھائی پہلے چیک کر لو اور طے کر لو یہ کون سا پانی ہے. 7 کروڑ کے صوبے کی زندگی کا سوال ہے, آپ اسے سیاست کہہ رہی ہیں. آپ پہلے آئین پڑھ لیجئے اور پھر بات کیجئے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کا عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس پر رد عمل. کہا عظمہ بخاری کا بیان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان ٹکراؤ کی خواہش ہے. یہ ان کی کم سوچ کی عکاسی کرتی ہے, اور اگر وفاقی حکومت سے آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو انہیں مل کر حل کریں. اور پیپلز پارٹی سندھ کینال منصوبے کو کسی صورت بننے نہیں دے گی. یہ ہماری بقا کا سوال ہے, اس پر تو کوئی سمجھوتا ہو ہی نہیں سکتا. شرجیل میمن نے بیرسٹر صاحب کو بھی نشانے پر لیا. کہا آپ بلاول پر تنقید کی بجائے اپنے صوبے کے امن و امان پر توجہ دیں. آپ کی جماعت دہشت گردوں کے ساتھ فرینڈلی رہی, آپ کی پالیسیوں سے دہشت گرد دوبارہ آباد ہوئے. پنجاب کی وزیر اطلاعات صاحبہ عظمہ بخاری صاحبہ, یہاں پہ 7 کروڑ لوگ سندھ میں بستے ہیں, وہ اپنے آکسیجن کی بات کر رہے ہیں, آپ اس کو سیاست کہہ رہی ہیں. آپ جیسا شخص ایک منصب پہ بیٹھ کے اس طرح کے بیانات دے رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں بہت افسوس کی بات ہے. اور میں اس کو سمجھتا ہوں کہ شاید آپ چاہتی ہیں کہ پیپلز پارٹی فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کسی کلیش میں آئے. پیپلز پارٹی کینالوں پہ سیاست نہیں کر رہی ہے. پیپلز پارٹی کسی بھی صورت میں یہ کینالز بننے نہیں دے گی. اس وقت آپ کا فوکس خیبر پختونخوا کا لا اینڈ آرڈر پہ ہونا چاہیے. جس طریقے سے ٹیررزم وہاں پہ پھل پھول رہا ہے تو اس کی ذمہ دار کوئی اور نہیں, پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ. قائد جمہوریت شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 46ویں برسی پاکستان پیپلز پارٹی مڈ لینڈز کے زیر اہتمام منعقد ہوئی, جس میں ذوالفقار علی بھٹو شہید کو نظریات و افکار کے آگے لے کر چلنے کا عزم کیا گیا. مزید احوال برمنگھم سے ناصر محمود کی رپورٹ میں. 4 اپریل کا دن پاکستان کی سیاسی تاریخ میں سیاہ ترین دن کی حیثیت رکھتا ہے, جب ملک کے مقبول ترین لیڈر شہید ذوالفقار علی بھٹو کو تختہ دار پر چڑھا دیا گیا. اس وقت سے لے کر آج تک ملک عدم استحکام کا شکار ہے. ان خیالات کا اظہار پاکستان پیپلز پارٹی مڈ لینڈ کے زیر اہتمام شہید بھٹو کی 46ویں برسی کی مناسبت سے منعقدہ پروگرام سے صدر پی پی مڈ لینڈ اور فوکل پرسن وفاقی حکومت چودھری شاہ نواز, سینئر نائب صدر اختر محمود مرزا, پی پی برطانیہ کے چودھری واجد برکی, وقار اسلم کیانی, چودھری محمد ایوب, چودھری رضا, وقاص الحق گجر اور دیگر نے اظہار خیال کرتے ہوئے کیا. 4 اپریل کا دن پاکستان کی تاریخ کا وہ سیاہ ترین دن ہے, جس دن پاکستان کے عظیم لیڈر ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کے تختے پر چڑھایا گیا. اس وقت پاکستان ایک ایسے لیڈر سے مرحوم ہو گیا, صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ ایشیا کا عظیم لیڈر تھا اور پوری دنیا کا عظیم لیڈر تھا ذوالفقار علی بھٹو. جو کارنامے بی بی شہید اور شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کے لیے کیے ہیں وہ ہمیشہ پاکستان کے غریب عوام کے دلوں میں زندہ رہیں گے. اس موقع پر رہنماؤں کو کہنا تھا کہ آج بھی اگر پیپلز پارٹی کے نظریات و افکار پر عمل کیا جائے تو ملک کو دوبارہ ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے. شہید ذوالفقار علی بھٹو جس نے اپنے ملک کے لیے جان دی, شہید بھٹو نے اپنا سارا خاندان شہید کروایا اس پاکستان کے لیے. پاکستان آج جس مشکل دور سے گزرا ہے, یہاں ذوالفقار علی بھٹو کے ویژن اور افکار پہ چل کے اسے ترقی کے راستے پہ لایا جا سکتا ہے. پاکستان کی جو سچویشن ہے, صورتحال ہے, شہید بھٹو جیسے وین رکھنے والے لوگ ہمیں اس وقت ہمارے ملک کو ان کی اشد ضرورت ہے. محترم آصف علی زرداری صاحب آج کے دن کے حوالے سے میں یہ بات کروں گا کہ ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے, وہ اسپتال میں ہے. یہ اتھاگریوں سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ان کو صحت تندرستی دے. ذوالفقار علی بھٹو وہ لیڈر تھا جس نے آپ کو 73 کا آئین دیا. ذوالفقار علی بھٹو شہید وہ لیڈر تھا جس نے کہا ہم گھاس کھائیں گے لیکن نیوکلیئر پروگرام جاری رکھیں گے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے برسی کے موقع پر یہ دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ہم ذوالفقار علی بھٹو کے جو بتائے گئے طریقے سے اس کے اوپر عمل کریں اور اس کے نواسے بلاول بھٹو کا ہاتھ مضبوط کریں. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کو مشترکہ آئین اور ایٹمی پلانٹ دے کر دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا. محترمہ بے نظیر بھٹو نے میزائل ٹیکنالوجی دی. اب عوام بلاول بھٹو زرداری کو مستقبل کا وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں. تقریب کے آخر میں شہداء کے لیے دعائے مغفرت اور صدر آصف علی زرداری کی صحتیابی کے لیے دعا کی گئی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ناصر محمود, ABN نیوز, برمنگھم.
برطانیہ کے شہر بریڈ فورڈ میں کونسلیٹ آف پاکستان کے زیر اہتمام یوم پاکستان کی رنگا رنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں برطانوی پارلیمنٹ کی ڈپٹی اسپیکر جیوڈتھ کمنز نے اور پولیس سپرنٹینڈنٹ رچرڈ پارڈیل اور ایم پی ناز شاہ اور پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس پر رپورٹ کر رہے ہیں بریڈ فورڈ سے قاضی کامران۔ پاکستانی کونسل جنرل زاہد احمد خان جتوئی کی میزبانی میں یوم پاکستان کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا آغاز پاکستان اور برطانیہ کے قومی ترانوں سے ہوا، جس نے ماحول کو حب الوطنی کے جذبات سے بھر دیا۔ قرآن پاک کی تلاوت اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ڈپٹی اسپیکر برطانوی پارلیمنٹ اور پولیس سپرنٹینڈنٹ نے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی کمیونٹی کے مثبت کردار کو سراہا۔ کہا، پاکستانیوں نے معاشرتی ہم آہنگی کو مضبوط بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ ہمیں نفرت کی سیاست کے خلاف متحد ہو کر کام کرنا ہوگا۔ آج نیشنل ڈے ریسیپشن ہے پاکستان کا بریڈ فورڈ کے اندر، اور کونسل آف پاکستان نے اس کو سجایا، اس محفل کو، اور ماشاءاللہ ہماری کمیونٹی کا بڑا جو ہے با اختیار اور بڑا جو ہے پرزور تعاون رہا ہمارے ساتھ۔ Thank you to Zahid and Neelam for inviting us to share this day with you. It's been a real privilege to be here to celebrate National Pakistan Day. پاکستان کونسلیٹ جنرل کو سب لوگوں کو جو یہاں پہ تشریف لائے اور پاکستان کے اہمیت کے بارے میں پازیٹیو یہاں پہ باتیں کی گئی ہیں۔ آج کونسلیٹ جنرل پاکستان بریڈ فورڈ نے یوم پاکستان کی مناسبت سے ایک استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا، جس میں بریڈ فورڈ میں بسنے والے اور بریڈ فورڈ کے آس پاس بسنے والے دور دراز کے علاقوں سے بھی کثیر تعداد میں پاکستانیوں نے شرکت کی۔ پوری پاکستانی قوم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج دن بڑے احسن طریقے سے منایا گیا اور ایک چھت کے نیچے ہمیں ساری پارٹیوں کو اکٹھا کیا گیا۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان زندہ باد۔ کونسل جنرل زاہد احمد خان جتوئی اور دیگر کمیونٹی رہنماؤں نے یوم پاکستان کی تاریخی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا، یہ دن ہمیں اپنے قومی تشخص، جمہوریت اور بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ کونسلیٹ کی اول ترجیح کمیونٹی کی بہتری کے لیے کام کرنا ہے۔ تقریب میں پاکستانی ثقافت پر مبنی دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی، جس میں ملک کی ترقی، ثقافتی ورثے کو اجاگر کیا گیا۔ اس موقع پر کیک بھی کاٹا گیا۔ شرکاء میں برطانیہ کے مختلف شہروں سے میئرز، لارڈ میئرز سمیت کونسلر شامل تھے، جنہوں نے پاکستانی کمیونٹی کے جذبے کو سراہا۔ برمنگھم میں انڈین کونسلیٹ کے باہر کشمیری مسلمانوں کے حق خود ارادیت میں زبردست احتجاج کیا گیا۔ جامع مسجد سری نگر کی بندش اور نماز عید سے روکنے کے خلاف شدید رد عمل۔ مزید احوال برمنگھم سے ناصر محمود کی رپورٹ میں۔ آل پارٹیز انٹرنیشنل کوارڈینیشن کمیٹی کے زیر اہتمام برمنگھم میں واقع انڈین کونسلیٹ کے باہر ایک بھرپور احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس کا مقصد سری نگر کی تاریخی جامع مسجد کی بندش اور کشمیری مسلمانوں کو عید جیسے اہم دن پر نماز کی ادائیگی سے روکنے پر آواز بلند کرنا تھا۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اور بینر اٹھا رکھے تھے، جن پر بھارتی افواج کے مظالم اور انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کے خلاف نعرے درج تھے۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ کشمیری رہنماؤں مسارت عالم، شبیر شاہ، یاسین ملک، آسیہ اندرابی اور دیگر سیاسی قیدیوں کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ رہنماؤں کا کہنا تھا کہ کشمیری قیادت کے ساتھ روا رکھا جانے والا غیر انسانی سلوک ناقابل برداشت ہے اور عالمی برادری کو فوری نوٹس لینا چاہیے۔ اور یہ آج جدوجہد کا یہ علامت ہے کہ آج ہمارے ساتھ 12 سال کا نوجوان بھی کھڑا ہے، رہیں گے اور یہ جدوجہد جاری رہے گی۔ قوم جو ہے وہ سوئی ہوئی قوم بھی جاگ اٹھتی ہے اور کشمیری اسی طرح جاگ اٹھے تھے 19 کے اندر بھی جب یہ سوئے ہوئے تھے۔ ہم برطانیہ کی سرزمین پہ کھڑے ہیں اور ہم برطانوی گورنمنٹ کو بھی یہ میسج دیتے ہیں کہ پلیز آپ یہ ہیومن رائٹس وائلیشن کو کنڈیم کریں، اور یہ مسئلہ کشمیر برطانوی ایمپائر کا چھوڑا ہوا مسئلہ ہے، اس لیے بھی ہم برطانیہ میں پروٹیسٹ کریں۔ آل پارٹیز کشمیر رابطہ کمیٹی کے صدر فہیم کیانی، جنرل سیکرٹری انعام الحق نامی، واجد علی برکی، چودھری شاہ نواز اور صاحبزادہ فاروق القادری سمیت مختلف جماعتوں کے قائدین نے بھارتی حکومت کے مظالم کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ مذہبی آزادی پر قدغن، جامع مسجد کی بندش اور عبادات پر پابندی کشمیری عوام کی مذہبی، سیاسی اور انسانی حقوق پر کھلا حملہ ہے، جسے کسی صورت قبول نہیں کیا جا سکتا۔ مظاہرین نے مسلسل نعرے بازی کے ذریعے کشمیری مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کیا اور دنیا کو پیغام دیا کہ کشمیر آج بھی جبر کے سائے میں ہے۔ ناصر محمود، ABN نیوز، برمنگھم۔ پاکستان مسلم لیگ کاف برطانیہ کے صدر اور ممبر انویسٹمنٹ بورڈ پنجاب سید رضوان ہاشمی کی جانب سے بولٹن میں عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔
مانچسٹر میں تعینات پاکستان کے کونسل جنرل طارق وزیر نے پاکستانی کمیونٹی کی برطانوی معاشرے میں فعال کردار کی تعریف کی. انہوں نے کہا کہ پاکستانی بزنس مین کمیونٹی جہاں برطانیہ کی معاشی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہی ہے، وہیں پر پاکستان کو زر مبادلہ اور سرمایہ کاری کے ذریعے فوائد پہنچا رہے ہیں.